स्टार्ट विद मजहर अब्बास साहब, क्या हाल है आपका, कैसे हैं? अखबारों में घुसे हुए हैं ये। हाँ मजहर साहब, पहले तो ये बताएं कि लास्ट डे ऑफ कैंपेनिंग है और जितना मौका जिसको मिला, आपको क्या लगता है कि टोटल यूटिलाइजेशन हुई है? क्योंकि हमें ज़रा मध्यम सा, कोई धीमा धीमा सा ही इफेक्ट नज़र आया अर्लियर ऑन, बट इन द लास्ट फ्यू डेज लगा कि चलो ठीक है इलेक्शंस हो रहे हैं। देखिए, सबसे अच्छी बात तो ये कि सारे तजज़ियाकार अब कराची में हैं और कराची में जब लोग आते हैं तो फिर वो जाते हमारी मर्ज़ी से हैं, क्योंकि जब हम जाएंगे तो वो जाएंगे। मेरा तो ये 10वां इलेक्शन है जो मैं कवर कर रहा हूँ और मेरा ख़्याल है ख़ासा फीका इलेक्शन इस मरतबा लग रहा है, कैंपेन वाइज भी, अदरवाइज भी, लेट कैंपेन, कन्फ्यूजन, पैनिक। पार्टियों को शिकायत हमेशा रहती है किसी न किसी, इस मरतबा ज़्यादा है, किसी हद तक जेन्युइन भी है शिकायत, लेकिन वो टेम्पो बिलावल ने तो ज़रूर सबसे पहले शुरू की उन्होंने कैंपेन, और 2-3 चीज़ें बिलावल की बड़ी अच्छी रहीं। एक तो ये रही कि उन्होंने लाहौर से इलेक्शन लड़ने का जो फ़ैसला किया, पॉलिटिकली बहुत अच्छा फ़ैसला था। हालांकि इलेक्टोरली शायद उन्हें बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी का सामना रहा, क्योंकि लाहौर में ट्रेडिशनली लाहौर जो है वो पीपल्स पार्टी का 88 ऑनवर्ड्स शहर नहीं रहा, लेकिन ये फ़ैसला सियासी तौर पे आगे उनको फ़ायदा पहुंचाएगा, क्योंकि बिलावल उन लोगों में से हैं जिनके पास वक्त है। अभी कराची में कल उन्होंने भरपूर कैंपेन की। देखिए, इस मरतबा 2018 के मुकाबले में कोई भी पार्टी हेड जो है वो कराची से इलेक्शन नहीं लड़ रहा। पहले शहबाज शरीफ भी लड़े थे 2018 में, इमरान खान भी थे और बिलावल भुट्टो भी थे। इस मरतबा लियारी से उन्होंने अपने एक पुराने कारकुन नबील गबोल को दिया है टिकट। कराची में पीपल्स पार्टी को सबसे अच्छा चांस इस मरतबा नज़र आ रहा है कि वो शायद जो एक पीटीआई का एक वैक्यूम उनको नज़र आ रहा है, एमक्यूएम पाकिस्तान का वैक्यूम नज़र आ रहा है, जमात इस्लामी ज़रूर रेस में है, क्योंकि उनके मेयर 2 मरतबा यहाँ से मुंतखब हो चुके हैं, 3 मरतबा। लेकिन पीपल्स पार्टी कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज उन्होंने जिस तरह मैनेज किया है, तो उन्हें उम्मीद है कि यहाँ वो 7 से 8 सीटें तो यकीनन जीतेंगे। जीतते नहीं जीतते एक अलग बात है। इसी तरीके से पीटीआई का सारा डिपेंडेंट ऑन इट्स वोटर्स है कि वोटर बड़ी तादाद में निकलें, इर्रेस्पेक्टिव कि कौन लड़ रहा है उसको वोट दें उसमें, और फिर वोटर्स उनके कैंडिडेट्स को रिकग्नाइज भी कर लें। कराची में वैसे पीटीआई में अपने अंदरूनी इख्तलाफात भी आपको बताएं ना, बहुत सारे हैं, वो हर जगह हैं अब्दुल्ला, हर जगह हैं। और देखिए ओवरऑल वैसे ही बहुत ज़्यादा हैं। हाँ, ओवरऑल जो कैंपेन है वो चूँकि पंजाब डिसाइसिव फैक्टर होता है, इसलिए नवाज शरीफ साहब को हमें नहीं लगा कि दूसरे सूबों में जाके उन्होंने जलसे किए हों। ज़्यादातर उनका जो कंसंट्रेशन रही, एक तो लेट कैंपेन उन्होंने बहुत शुरू की, उसकी कई वजूहत हैं। खैबर पख्तूनख्वा में उन्होंने जलसे किए हैं, क्योंकि मानसहरा से भी इलेक्शन वो लड़ रहे हैं और लाहौर से भी लड़ रहे हैं। लाहौर का इलेक्शन सबसे इंटरेस्टिंग है उनका, क्योंकि उनके मुकाबिल डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, तो वो एक आप कह सकते हैं कि पंजाब के इलेक्शन में सबसे बड़ा इलेक्शन वो है। अगर पॉलिटिकली पर्सपेक्टिव में देखें आप कि पीटीआई के लिए नवाज शरीफ साहब को लाहौर से हराना बहुत ज़रूरी है और पीएमएलएन के लिए नवाज शरीफ को वहाँ से जिताना बहुत ज़रूरी है। ये हम बात कर रहे हैं मजहर साहब, वी आर टॉकिंग अबाउट नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, मतलब ये सारे अगर एक ही हल्के की बात करें, कंटेस्टिंग फ्रॉम द सेम कॉन्स्टिट्यूंसी, ये इसको किस तरह एक्सप्लेन करेंगे? ये पावर मूव होता है जब आपको लग भी रहा हो कि मतलब वो हल्का जो है वो इट्स साइडिंग टुवर्ड्स दी अदर, आपका ओपोनेंट हो लेकिन आप फिर भी उस कॉन्टेस्ट में खड़े हैं, तो वो क्या, व्हाट इज़ द मंतक समझना चाहते हैं हम बिहाइंड इट, कि जब बड़े पावरफुल लोग हैं तो आप भी बीच में उस लाइन में क्यों घुस रहे हैं जब आपके शायद चांसेस भी कम हो? देखिए, उसके 2 वजूहत हो सकती हैं। एक तो ये कि जिस तरह 2018 में और 2013 में मिस कैलकुलेट कर गई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में, वो ये समझे कि पीटीआई का जो राइज़ है उसका जो वोट बैंक है वो पीएमएलएन का वोट बैंक काटेगी, लेकिन एक्चुअली जो है वो पीपल्स पार्टी का जो वोटर था, और उसकी वजह थी कि पीपल्स पार्टी फॉर द लास्ट आई थिंक 2 डेकेड्स उनका एक कॉन्फ्लिक्ट चलता रहा पीएमएलएन से। तो जो पीपल्स पार्टी का वोटर था, उनके लीडर्स थे, वो ये बेसिकली डाइजेस्ट नहीं कर सके कि पीएमएलएन के साथ हम कैसे मिलकर चलेंगे। और वो जो वोटर था, और उस वक्त इमरान खान साहब ने बहुत एग्रेसिव कैंपेन की अगेंस्ट
PMLN خاص طور پہ شریف کے اگینسٹ، تو اس کو ووٹر جو ہے ان کے ساتھ اٹیچ ہوتا چلا گیا۔ اس وقت جو بلاول صاحب نے غالباً پیپلز پارٹی نے، آصف علی زرداری صاحب نے جو فیصلہ کیا، وہ اس چیز کو کہ بلاول اسٹل ہیز ٹائم کہ وہ صرف کیونکہ لاڑکانہ ان کی ایک سیف سیٹ ہے، حالانکہ لاڑکانہ میں لاسٹ ٹائم جو تھے انہیں ڈاکٹر راشد سمرو نے کافی ٹف ٹائم دیا تھا، تقریباً JUI کے کینڈیڈیٹ نے 50,000 سے زیادہ ووٹ لیے تھے وہاں سے، لیکن اسٹل لاڑکانہ انہیں پتہ ہے کہ لاڑکانہ سے جیت جائیں گے۔ لاہور میں انہوں نے ایکٹیویٹی کر کے پیپلز پارٹی کے جو ووٹر ہے اور جو ورکر ہے اس کو بیسکلی جو ہے وہ زیادہ موٹیویٹ کیا، اور دیکھنا یہ کہ کتنا ووٹ لیتے ہیں وہ، یہ بہت امپورٹنٹ ہوگا کہ کتنا ووٹ لیتے ہیں، اور پھر اس کا اثر جو ہے وہ ظاہر سدرن پنجاب میں دوسری جگہوں کے تو پریزنس آف بلاول ان پنجاب وہ بیسکلی پیپلز پارٹی کے لیے، ہمیں انہیں پتہ ہے کہ اس وقت پنجاب کی کیا صورتحال ہے، اور ایک ڈیوائیڈڈ اس وقت صورتحال ہے، PTI کے ووٹر اس وقت اسکیٹرڈ ہے، PTI کے کینڈیڈیٹس اسکیٹرڈ ہیں، ود ان PTI وہ ہے، تو وہ اس کو بھی اٹریکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن بڑا ہم نے کل رات ہی شاہزیب خان زادہ کے پروگرام میں ہم دیکھ رہے تھے PTI کی لیڈرشپ سے اگر آپ بات کریں تو بڑے انکریجڈ ہیں بھائی، وہ بھی بڑے موٹیویٹڈ ہیں، اور ان سے بات کریں تو ایسا لگتا ہے کہ they know that people will come out for them, so that is also a good sign that everybody is involved in this final call. اور اگر آپ سوشل میڈیا از اے گیج، اگر آپ اس کو پیمانہ بنا لیں تو پھر یس دیر از اے لاٹ آف پاپولیرٹی، اینڈ ان کا اتنا آپٹیمسٹک ہونا بنتا بھی ہے، بیکاز سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں دیر از اے لاٹ آف سپورٹ، ایک دوسرے کو انفارم کیا جا رہا ہے کہ جی ہمارے کینڈیڈیٹس کون سے ہیں، نشان کیا کیا ہے، بڑا متحرک۔ یہ جو میں بتاؤں، یہ جو 3-3.5 سال کا گیپ ہے نواز شریف صاحب کا جب وہ لنڈن چلے گئے، وہ یہ اسیس ہی نہیں کر سکے کہ گراؤنڈ پہ سچویشن کتنی بدل رہی ہے، اور PTI نے اس 3.5 سال کو بہت اچھی طرح ایفیکٹیولی یوٹیلائز کیا اس سچویشن کو، کہ ایبسنس آف نواز شریف، 16 منتھس آف شہباز شریف، ان چیز کا بائی ڈیفالٹ سارا ایڈوانٹیج گیا PTI۔ کیسے یہ لوگ غائب ہوئے ہیں؟ ویسے میں کہتا ہوں بعض لوگ کا وزیر اعلیٰ پنجاب تھے، اور یہ پوائنٹ مزہ یہ پوائنٹ غائب کر دینا ان کو سین سے، ایکسپوزز ایوری تھنگ، کہ اگر ان کو لگا ہی دیا تھا ان کے چیئرمین نے، بزدار صاحب کی بات ہو رہی ہے، اور زیرو پرفارمنس کے باوجود وہ ٹکے رہے، وہ وہاں رہے، بڑے پروٹیکٹڈ رہے، ساتھ ساتھ لڑائیاں بھی ہوتی رہی ان کی وجہ سے، تو چیزیں ان کے فالوورز کے لیے، سپورٹرز کے لیے، لاہوریوں کے لیے کھل گئی ہیں، عیاں ہو گئی ہیں، تو اب وہ دوبارہ سے یہ رسک کیسے لینا چاہیں گے؟ دیکھیں ایک چیز تو جو بانی PTI سے بڑی سیاسی غلطی پنجاب میں ہوئی، وہ 2018 کے بعد جب انہوں نے عثمان بزدار صاحب کا سلیکشن کیا، اور وہ ریئلائز کرتے ہیں بعد میں، اگر اس وقت وہ چودھری پرویز الہی کو چیف منسٹر بناتے تو چودھری پرویز الہی کے پیچھے 2002 کا ایک پورا ایک لوگوں نے شہباز شریف کے علاوہ اگر کسی کو ایز اے چیف منسٹر پسند کیا تو پرویز الہی کو پسند کیا تھا، اگر اس وقت بناتے۔ لیکن 2.5 سال پرویز الہی، چودھریز اور عمران خان صاحب کے درمیان بات چیت تک بند تھی، یہ سچویشن تھی کہ بات تک نہیں کرتے تھے، جبکہ پرویز الہی صاحب نے ایک مرتبہ مجھے بتایا تھا کہ عمران خان عثمان بزدار کا ہاتھ پکڑ کے ان کے پاس آئے تھے کہ اس کو آپ نے ٹرین کرنا ہے ایز اے چیف منسٹر۔ تو اس کے بعد جو سچویشن ڈیولپ ہوئی، نہ لوکل باڈیز الیکشن کروا سکے، جو وہاں الیکٹڈ لوگ تھے ان کو بھی PTI نے وہاں سے ہٹا دیا، تو یہ پولیٹیکلی بلنڈرز کرتے کرتے یہ 2022 تک پہنچے ہیں، اور پھر آخری سال میں جا کے خان صاحب کو یہ ریئلائز ہوا کہ نہیں، پرویز الہی سے پھر انہوں نے اپنے تعلقات بہتر بنائے۔ مونس الہی جن کی شکل وہ دیکھنا برداشت نہیں کرتے تھے، آج بھی وہ سب سے زیادہ ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں۔ تو جو بلنڈرز آف چیئرمین PTI رہے پنجاب میں، اس کے بعد اگر یہ 16 مہینے نہیں ہوتے تو شاید PTI کی سچویشن بہت خراب ہوتی، لیکن اس میں کم بیک ہوا ہوتا ہے، کم بیک کرتے ہیں۔ یہ جو غلطی ہوئی ہے کولیشن گورنمنٹ سے، پچھلی کولیشن گورنمنٹ سے، کہ انہوں نے فوراً الیکشن نہیں کرائے، ووٹ آف نو کانفیڈنس، اس کی پرائس آج PMLN پے کر رہی ہے، اس کی پرائس خود نواز شریف صاحب پے کر رہے ہیں۔ مدد صاحب، اس کی 16 مہینے کی پرفارمنس PDM گورنمنٹ کی بالکل اپنی جگہ، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم لیٹ اس آلسو مینشن
اور یہاں پہ ہمارا یہ باور کرانا سب کو ضروری ہے کہ اس پاپولیرٹی میں جو آپ کو لگ رہا ہے کہ ہمیں لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی ہے، عمران خان صاحب کے جھوٹے بیانیے کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے، بیکاز وہ جو سازشی کاغذ لہرانا ہے